अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप। बात करेंगे आज हम ड्रामा सीरियल मेहरपोश की, जिसमें शाहजहां की अम्मा आ जाती हैं मेहर के पास और उसको अच्छा खासा बुरा भला कहती हैं। उनको ऐसी करप्ट औरतों की लिस्ट में वो शामिल कर देती है जो धंधा करती हैं, जो कोठे चलाती हैं। नाज़रीन, वो कहती हैं कि तुमने तो उन लोगों को भी पीछे छोड़ दिया है जो ऐसे कारनामे अंजाम देती हैं, उनका भी एक असूल होता है, लेकिन तुम्हें तलाक तुम्हारे करतूतों, तुम्हारे कारनामों की वजह से हुई है। तो तुम अब मेरे बेटे की ज़िंदगी तबाह करने के लिए उसकी ज़िंदगी में क्यों आ गई हो। ये बात सुनकर मेहर हो जाती है काफ़ी अफसरदा, काफ़ी शर्मिंदा और काफ़ी ही ज़्यादा रोती है, क्योंकि उसका कसूर तो बिल्कुल भी नहीं है और ये बातें दुनिया वाले हरगिज़ नहीं जानते। दुनिया वालों का तो काम ये है कि राय का पहाड़ बना देना है, तनकीद करनी है, और तनकीद का अंजाम यही है कि तनकीद को खींचा ही जाता है, उसकी इस्लाह नहीं की जाती। इसी तरह मेहर गुस्से में आती है और शाहजहां के पास जाती है और उसके मुंह पर थप्पड़ दे मारती है और उसे कह देती है कि तुम्हारी वजह से ये सब कुछ हो रहा है, सब किया धरा तुम्हारा है, नेक्स्ट टाइम मुझसे मिलने की कोशिश भी मत करना। तुम्हारी वजह से जो इल्ज़ाम मेरी ज़ात पे लग चुके हैं वो मेरे लिए काफ़ी हैं। नाज़रीन, पुलिस पहुंच जाती है वहीद के घर में और वहीद साहब को अरेस्ट करने की बात होती है, और दूसरी तरफ मेहरू के बारे में बात करती है शाहजहां की माँ के तुम्हें मेहरू से इतनी हमदर्दी क्यों है। नाज़रीन, ये सब मज़ीद आप न्यू एपिसोड में देखेंगे। काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको फटाफट मज़ेदार सी प्रोमो मिल जाए, अपडेट मिल जाए। अपना ख्याल रखिए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप। बात करेंगे आज हम ड्रामा सीरियल मेहरपोश की, जिसमें शाहजहां की अम्मा आ जाती हैं मेहर के पास और उसको अच्छा खासा बुरा भला कहती हैं। उनको ऐसी करप्ट औरतों की लिस्ट में वो शामिल कर देती है जो धंधा करती हैं, जो कोठे चलाती हैं। नाज़रीन, वो कहती हैं कि तुमने तो उन लोगों को भी पीछे छोड़ दिया है जो ऐसे कारनामे अंजाम देती हैं, उनका भी एक असूल होता है, लेकिन तुम्हें तलाक तुम्हारे करतूतों, तुम्हारे कारनामों की वजह से हुई है। तो तुम अब मेरे बेटे की ज़िंदगी तबाह करने के लिए उसकी ज़िंदगी में क्यों आ गई हो। ये बात सुनकर मेहर हो जाती है काफ़ी अफसरदा, काफ़ी शर्मिंदा और काफ़ी ही ज़्यादा रोती है, क्योंकि उसका कसूर तो बिल्कुल भी नहीं है और ये बातें दुनिया वाले हरगिज़ नहीं जानते। दुनिया वालों का तो काम ये है कि राय का पहाड़ बना देना है, तनकीद करनी है, और तनकीद का अंजाम यही है कि तनकीद को खींचा ही जाता है, उसकी इस्लाह नहीं की जाती। इसी तरह मेहर गुस्से में आती है और शाहजहां के पास जाती है और उसके मुंह पर थप्पड़ दे मारती है और उसे कह देती है कि तुम्हारी वजह से ये सब कुछ हो रहा है, सब किया धरा तुम्हारा है, नेक्स्ट टाइम मुझसे मिलने की कोशिश भी मत करना। तुम्हारी वजह से जो इल्ज़ाम मेरी ज़ात पे लग चुके हैं वो मेरे लिए काफ़ी हैं। नाज़रीन, पुलिस पहुंच जाती है वहीद के घर में और वहीद साहब को अरेस्ट करने की बात होती है, और दूसरी तरफ मेहरू के बारे में बात करती है शाहजहां की माँ के तुम्हें मेहरू से इतनी हमदर्दी क्यों है। नाज़रीन, ये सब मज़ीद आप न्यू एपिसोड में देखेंगे। काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको फटाफट मज़ेदार सी प्रोमो मिल जाए, अपडेट मिल जाए। अपना ख्याल रखिए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप। बात करेंगे आज हम ड्रामा सीरियल मेहरपोश की, जिसमें शाहजहां की अम्मा आ जाती हैं मेहर के पास और उसको अच्छा खासा बुरा भला कहती हैं। उनको ऐसी करप्ट औरतों की लिस्ट में वो शामिल कर देती है जो धंधा करती हैं, जो कोठे चलाती हैं। नाज़रीन, वो कहती हैं कि तुमने तो उन लोगों को भी पीछे छोड़ दिया है जो ऐसे कारनामे अंजाम देती हैं, उनका भी एक असूल होता है, लेकिन तुम्हें तलाक तुम्हारे करतूतों, तुम्हारे कारनामों की वजह से हुई है। तो तुम अब मेरे बेटे की ज़िंदगी तबाह करने के लिए उसकी ज़िंदगी में क्यों आ गई हो। ये बात सुनकर मेहर हो जाती है काफ़ी अफसरदा, काफ़ी शर्मिंदा और काफ़ी ही ज़्यादा रोती है, क्योंकि उसका कसूर तो बिल्कुल भी नहीं है और ये बातें दुनिया वाले हरगिज़ नहीं जानते। दुनिया वालों का तो काम ये है कि राय का पहाड़ बना देना है, तनकीद करनी है, और तनकीद का अंजाम यही है कि तनकीद को खींचा ही जाता है, उसकी इस्लाह नहीं की जाती। इसी तरह मेहर गुस्से में आती है और शाहजहां के पास जाती है और उसके मुंह पर थप्पड़ दे मारती है और उसे कह देती है कि तुम्हारी वजह से ये सब कुछ हो रहा है, सब किया धरा तुम्हारा है, नेक्स्ट टाइम मुझसे मिलने की कोशिश भी मत करना।
تمہاری وجہ سے جو الزام میری ذات پہ لگ چکے ہیں وہ میرے لیے کافی ہیں۔ ناظرین، پولیس پہنچ جاتی ہے وحید کے گھر میں اور وحید صاحب کو اریسٹ کرنے کی بات ہوتی ہے، اور دوسری طرف مہرو کے بارے میں بات کرتی ہے شاہ جہاں کی ماں کہ تمہیں مہرو سے اتنی ہمدردی کیوں ہے۔ ناظرین، یہ سب مزید آپ نیو ایپیسوڈ میں دیکھیں گے۔ کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ کو فٹافٹ مزیدار سی پرومو مل جائے، اپڈیٹ مل جائے۔ اپنا خیال رکھیے۔ السلام علیکم ناظرین، کیسے ہیں آپ؟ بات کریں گے آج ہم ڈرامہ سیریل مہر پوش کی، جس میں شاہ جہاں کی اماں آ جاتی ہیں مہر کے پاس اور اس کو اچھا خاصا برا بھلا کہتی ہیں۔ ان کو ایسی کرپٹ عورتوں کی لسٹ میں وہ شامل کر دیتی ہے جو دھندا کرتی ہیں، جو کوٹھے چلاتی ہیں۔ ناظرین، وہ کہتی ہیں کہ تم نے تو ان لوگوں کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہے جو ایسے کارنامے انجام دیتی ہیں، ان کا بھی ایک اصول ہوتا ہے، لیکن تمہیں طلاق تمہارے کرتوتوں، تمہارے کارناموں کی وجہ سے ہوئی ہے، تو تم اب میرے بیٹے کی زندگی تباہ کرنے کے لیے اس کی زندگی میں کیوں آ گئی ہو؟ یہ بات سن کر مہر ہو جاتی ہے کافی افسردہ، کافی شرمندہ اور کافی ہی زیادہ روتی ہے، کیونکہ اس کا قصور تو بالکل بھی نہیں ہے، اور یہ باتیں دنیا والے ہرگز نہیں جانتے۔ دنیا والوں کا تو کام یہ ہے کہ رائے کا پہاڑ بنا دینا ہے، تنقید کرنی ہے، اور تنقید کا انجام یہی ہے کہ تنقید کو کھینچا ہی جاتا ہے، اس کی اصلاح نہیں کی جاتی۔ اسی طرح مہر غصے میں آتی ہے اور شاہ جہاں کے پاس جاتی ہے اور اس کے منہ پر تھپڑ دے مارتی ہے اور اسے کہہ دیتی ہے کہ تمہاری وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے، سب کیا دھرا تمہارا ہے، نیکسٹ ٹائم مجھ سے ملنے کی کوشش بھی مت کرنا۔ تمہاری وجہ سے جو الزام میری ذات پہ لگ چکے ہیں وہ میرے لیے کافی ہیں۔ ناظرین، پولیس پہنچ جاتی ہے وحید کے گھر میں اور وحید صاحب کو اریسٹ کرنے کی بات ہوتی ہے، اور دوسری طرف مہرو کے بارے میں بات کرتی ہے شاہ جہاں کی ماں کہ تمہیں مہرو سے اتنی ہمدردی کیوں ہے۔ ناظرین، یہ سب مزید آپ نیو ایپیسوڈ میں دیکھیں گے۔ کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ کو فٹافٹ مزیدار سی پرومو مل جائے، اپڈیٹ مل جائے۔ اپنا خیال رکھیے۔ السلام علیکم ناظرین، کیسے ہیں آپ؟ بات کریں گے آج ہم ڈرامہ سیریل مہر پوش کی، جس میں شاہ جہاں کی اماں آ جاتی ہیں مہر کے پاس اور اس کو اچھا خاصا برا بھلا کہتی ہیں۔ ان کو ایسی کرپٹ عورتوں کی لسٹ میں وہ شامل کر دیتی ہے جو دھندا کرتی ہیں، جو کوٹھے چلاتی ہیں۔ ناظرین، وہ کہتی ہیں کہ تم نے تو ان لوگوں کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہے جو ایسے کارنامے انجام دیتی ہیں، ان کا بھی ایک اصول ہوتا ہے، لیکن تمہیں طلاق تمہارے کرتوتوں، تمہارے کارناموں کی وجہ سے ہوئی ہے، تو تم اب میرے بیٹے کی زندگی تباہ کرنے کے لیے اس کی زندگی میں کیوں آ گئی ہو۔ یہ بات سن کر مہر ہو جاتی ہے کافی افسردہ، کافی شرمندہ اور کافی ہی زیادہ روتی ہے، کیونکہ اس کا قصور تو بالکل بھی نہیں ہے، اور یہ باتیں دنیا والے ہرگز نہیں جانتے۔ دنیا والوں کا تو کام یہ ہے کہ رائے کا پہاڑ بنا دینا ہے، تنقید کرنی ہے، اور تنقید کا انجام یہی ہے کہ تنقید کو کھینچا ہی جاتا ہے، اس کی اصلاح نہیں کی جاتی۔ اسی طرح مہر غصے میں آتی ہے اور شاہ جہاں کے پاس جاتی ہے اور اس کے منہ پر تھپڑ دے مارتی ہے اور اسے کہہ دیتی ہے کہ تمہاری وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے، سب کیا دھرا تمہارا ہے، نیکسٹ ٹائم مجھ سے ملنے کی کوشش بھی مت کرنا۔ تمہاری وجہ سے جو الزام میری ذات پہ لگ چکے ہیں وہ میرے لیے کافی ہیں۔ ناظرین، پولیس پہنچ جاتی ہے وحید کے گھر میں اور وحید صاحب کو اریسٹ کرنے کی بات ہوتی ہے، اور دوسری طرف مہرو کے بارے میں بات کرتی ہے شاہ جہاں کی ماں کہ تمہیں مہرو سے اتنی ہمدردی کیوں ہے۔ ناظرین، یہ سب مزید آپ نیو ایپیسوڈ میں دیکھیں گے۔ کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ کو فٹافٹ مزیدار سی پرومو مل جائے، اپڈیٹ مل جائے۔ اپنا خیال رکھیے۔ السلام علیکم ناظرین، کیسے ہیں آپ؟ بات کریں گے آج ہم ڈرامہ سیریل مہر پوش کی، جس میں شاہ جہاں کی اماں آ جاتی ہیں مہر کے پاس اور اس کو اچھا خاصا برا بھلا کہتی ہیں۔ ان کو ایسی کرپٹ عورتوں کی لسٹ میں وہ شامل کر دیتی ہے جو دھندا کرتی ہیں، جو کوٹھے چلاتی ہیں۔ ناظرین، وہ کہتی ہیں کہ تم نے تو ان لوگوں کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہے جو ایسے کارنامے انجام دیتی ہیں، ان کا بھی ایک اصول ہوتا ہے، لیکن تمہیں طلاق تمہارے کرتوتوں، تمہارے کارناموں کی وجہ سے ہوئی ہے،
तो तुम अब मेरे बेटे की ज़िंदगी तबाह करने के लिए उसकी ज़िंदगी में क्यों आ गई हो। ये बात सुनकर मेहर हो जाती है काफ़ी अफसरदा, काफ़ी शर्मिंदा और काफ़ी ही ज़्यादा रोती है, क्योंकि उसका कसूर तो बिल्कुल भी नहीं है और ये बातें दुनिया वाले हरगिज़ नहीं जानते। दुनिया वालों का तो काम ये है कि राय का पहाड़ बना देना है, तनकीद करनी है, और तनकीद का अंजाम यही है कि तनकीद को खींचा ही जाता है, उसकी इस्लाह नहीं की जाती। इसी तरह मेहर गुस्से में आती है और शाहजहां के पास जाती है और उसके मुंह पर थप्पड़ दे मारती है और उसे कह देती है कि तुम्हारी वजह से ये सब कुछ हो रहा है, सब किया धरा तुम्हारा है, नेक्स्ट टाइम मुझसे मिलने की कोशिश भी मत करना। तुम्हारी वजह से जो इल्ज़ाम मेरी ज़ात पे लग चुके हैं वो मेरे लिए काफ़ी हैं। नाज़रीन, पुलिस पहुंच जाती है वहीद के घर में और वहीद साहब को अरेस्ट करने की बात होती है, और दूसरी तरफ मेहरू के बारे में बात करती है शाहजहां की माँ कि तुम्हें मेहरू से इतनी हमदर्दी क्यों है। नाज़रीन, ये सब मज़ीद आप न्यू एपिसोड में देखेंगे। काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको फटाफट मज़ेदार सी प्रोमो मिल जाए, अपडेट मिल जाए। अपना ख्याल रखिए।